अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज बात करना चाह रहा हूँ एक ऐसे इशू पे जो मैं समझता हूँ कि इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, और 2 हफ्ते पहले तक मुझे भी इसका अंदाज़ा नहीं था कि ये कई लोगों के लिए कितना एक ऐसा इशू बन जाता है जिसके अंदर उनको कुछ समझ नहीं आती कि इसके अंदर क्या करें। आज से कोई 2 हफ्ते पहले मुझे एक ईमेल आई जिसमें एक यंग कपल वांटेड टू सी मी। तो मुझे वो दोनों मिले आके गुलबर्ग के अंदर। वी सैट एट अ कॉफ़ी हाउस। तो मुझे जो बच्ची थी सोफिया, उससे मुझे बताया कि उनके 2 बच्चे हैं। तो जो उनकी छोटी बेटी है, शी इज़ अराउंड 5 years old, उसको ऑटिज़म जो है उसका डायग्नोस किया गया है। जो ज़्यादा तवज्जो तलब मामला था और जिस पे मुझे कम से कम बड़ा शौक़ लगा वो ये था कि व्हेन शी वाज नरेटिंग दिस, शी सेड कि जो उनका सपोर्ट ग्रुप था, दोस्तों का, फैमिली का, उनकी तरफ से उनको बहुत बड़ा प्रॉब्लम आया कि कुछ लोग सिंपैथेटिक हो गए, कुछ लोग ऐसे बिहेव करने लग गए जैसे पता नहीं खुदा न खास्ता कोई बच्चे का मसला है या पेरेंट्स की कोई गलती है। सो दे सेड कि जी आई शुड राइट ऑन दैट, एंड आई रोट डिटेल्ड कॉलम विच वॉज पब्लिश्ड इन द नेशन सम डेज बैक। दूसरा जो उन्होंने मुझे बताया मामला वो स्कूल का था। आई विल नॉट टेक द नेम ऑफ द स्कूल, बट लेट मी से कि जो रिएक्शन स्कूल की तरफ से आया वो भी उतना ही शॉकिंग और तकलीफ दे था जितना उनके सपोर्ट ग्रुप से था। और स्कूल के अंदर चूँकि मैं समझता हूँ कि उस तरह का अवेलेबल नहीं है फ्लॉक ऑफ टीचर्स या सपोर्ट सिस्टम, तो जो स्कूल का रवैया था वो यही था एज इफ़ द चाइल्ड इज़ नो मोर अ ह्यूमन, और उसका वो क्यूट नहीं है, वो प्यारी नहीं है, वो इंटेलिजेंट नहीं है, बट शी इज़ अ प्रॉब्लम। एंड टू मी आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट कैलस attitudes any institution or anybody can have towards autism, ADHD या speech delay जिन बच्चों को है। यहाँ पे ये बहुत ज़रूरी एक बात है जो which you have to understand कि autism has been diagnosed for about 30-40 years पहले, और उससे पहले जो लोग एटिपिकल थे उनका कोई डेफिनेशन नहीं थी। मिसाल के तौर पे देयर इज़ अ लॉट ऑफ डिबेट कि आइंस्टाइन वॉज ऑटिस्टिक। अगर आज आइंस्टाइन ज़िंदा होते तो शायद वो ऑटिस्टिक सिंड्रोम के अंदर जाते, बिकॉज 7 साल तक तो वो बोले नहीं, एंड देन ही वॉज आइंस्टाइन एंड ही गेव द theory of relativity and whatever and got the Nobel Prize. So this has been like a trend in the last 30-40 years. वेस्ट में इस पे बहुत रिसर्च हुई, लेकिन पाकिस्तान में अब रिसेंट कोई 10-15 साल से इस पर काम हो रहा है और बच्चों का एक एनालिसिस होता है between the ages of 3 to 6 or 7. But coming back to the situation, मुझे ऐसे लगा उनकी बात सुन के कि एज इफ इट्स अ बिफोर एंड आफ्टर इवेंट, कि ऑटिज़म डायग्नोज होने से पहले वो बच्चा था, और ऑटिज़म डायग्नोज होने के बाद वो बच्ची जो है हमारी बेटी वो एक प्रॉब्लम चाइल्ड बन गई। सो आई वुड से कि दिस इज़ एक्सट्रीमली अनफेयर ऑन हु एवर थिंग्स लाइक दिस। वी कैन नॉट फॉरगेट कि जो बेटी है ये या और इस तरह के जो बच्चे हैं वो उतने ही क्यूट हैं, उतने ही इंटेलिजेंट हैं, उतने ही नॉटी हैं जितना कि कोई आम बच्चा हो। फ़र्क सिर्फ इतना है कि उनकी जो एनालिसिस है, उनकी जो एनवायरनमेंट के ऊपर उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है, जो उनका लर्निंग कर्व है वो आपसे डिफरेंट है, दैट्स इट। बट हाउ कैन यू स्टिग्मेटाइज अ चाइल्ड हु इज़ diagnosed with spectrum? Isn't it very unfair, as I said earlier? So मैं ये समझता हूँ कि इस चीज़ के ऊपर हमारी बड़ी लंबी डिबेट होनी चाहिए, और ये जो एक्सक्लूजन है, जो साइलेंस है, जो एक तरह से उनके ऊपर ब्लेम डालना है, पेरेंट्स के ऊपर कि पता नहीं कोरोना की वजह से हो गया है, वैक्सीन की वजह से हो गया है, जेनेटिक कोड की वजह से हो गया है, या आजकल जो एक लेटेस्ट डिस्कशन चल रही है कि पैरासिटामोल जो ख़वातीन अपनी प्रेगनेंसी में ज़्यादा खाती हैं उसकी वजह से हो गया है। सो मैं अगेन आई एम रीइटरेटिंग अगेन एंड अगेन कि दिस इज़ एक्सट्रीमली अनफेयर एंड वी नीड टू हैव एम्पैथी एंड वी नीड टू सपोर्ट सच चिल्ड्रन टू कम अप टू देयर एक्सपेक्ट टू जो भी उनका एक लेवल है
اس کے اوپر ہم ان کو لے کے آئیں ایز اے سوسائٹی, ایز اے فیملی, ایز اے اسکول. اور اسکولس کے اوپر میں بار بار اس لیے توجہ آپ کی دلانا چاہتا ہوں کہ اسکولز ہیو ٹو گیٹ دیئر ٹیچرز ٹرینڈ. اسکولز ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جب پوری فیس لے رہے ہیں تو اور ان کا یہ ذمہ داری ہے بچے کو گروم کرنا, بچے کی بیسکس بنانا بفور دے ریچ ان ٹو ہائر انسٹیٹیوشنس. ہاؤ کین دے بی absorbed آف دس؟ سو دے نیڈ ٹو کم اپ ود اے وار فوٹنگ پلان. اور اس کے اندر ظاہر گورنمنٹ کا بھی ایک بہت میجر رول ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے. اینڈ فار چلڈرن ہو آر آن دا بارڈر لائن suffering from Down syndrome or whatever, it is the responsibility of the state and the family and the parents and the schools and every one of us, again I am repeating, every one of us, to ensure کہ یہ جو بچے ہیں ہمارے, یہ ہمارے بچے ہیں, یہ پاکستانی بچے ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ جو ہمارا نارمل بچہ اسے کہیں زیادہ لائق ہو. So it is incumbent on us to understand the gravity of this and to support these kids in whatever way is possible. نیو ڈائیورسٹی جو ہے اٹس ناٹ اے ڈیفیسٹ. یہ بہت ضروری ہے سمجھنا کہ آج کی دنیا میں جب آپ کی پاپولیشن 8-9 ارب کے قریب جا رہی ہے اینڈ اٹ از ایکسپیکٹیڈ ٹو پلیٹو آؤٹ اراؤنڈ 11-12 بلین پیپل, تو اٹ کین ناٹ بی, نارمل ہیز نو ڈیفینیشن. نارمل کا آپ ایک جنرل اسپیکٹرم بنا سکتے ہیں بٹ دیر کین ناٹ بی اے یونیورسل کوڈ آف نارملسی. سو اگر آپ کا کوئی بچہ اس طرح کا ڈائگنوز ہوتا ہے تو آئی ول ریکویسٹ کہ آپ, ایک تو ظاہر ہے بندہ گھبرا جاتا ہے, آئی کین انڈرسٹینڈ, آئی کین فیل دا پین ان دوز ینگ کڈس کہ جب وہ مجھے بتا رہے تھے یہ سارے ایشو. بٹ وی ہیو دی ویئر ود آل اویلیبل. آپ ضرور اس پہ ریسرچ کیجئے. اس میں دیر آر انسٹیٹیوشنز ان لاہور اینڈ اکراس پاکستان ہو ٹیک کیئر آف دیز کڈس, جہاں پہ اگر اسپیچ ڈیلے ہے تو بہت اچھا سپورٹ سسٹم ہے اس میں. کیونکہ اگر آپ پریشانی میں رہ جائیں گے تو آپ اپنے آپ کو بھی انجر کریں گے اور بچہ جو ہے اس کو بھی انجر کریں گے. سو پریشانی, یس آئی انڈرسٹینڈ, بالکل آئی کین اپریشیٹ دیٹ, بٹ وی نیڈ ٹو فائٹ اٹ. وی نیڈ ٹو گو فار اے سولوشن. وی نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دس ود ڈگنیٹی, ود نالج, ود کمپیشن, ود ایمپتھی. بیکاز اگر ہم نے یہ نہیں کرنا میرے پیارے دوستوں تو پھر کس نے کرنا ہے؟ یہ بچے میرے ہوں آپ کے ہوں, ہیں تو صحیح نا. اور کیا یہ گارنٹی ہم میں سے کوئی دے سکتا ہے کہ ہماری اولاد میں سے یا ہمارے گرینڈ چلڈرن میں سے یا کہیں نہ کہیں ڈاؤن ورڈ جنریشن کے اندر کسی کو بھی آٹزم نہیں ہوگا, کسی کو ADHD نہیں ہوگا؟ ہم کہیں لکھوا کے آئے ہیں؟ ایبسلیوٹلی ناٹ. سو میرا یہ خیال ہے کہ وی نیڈ ٹو اپریشیٹ, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, وی نیڈ ٹو سپورٹ, وی نیڈ ٹو لو, اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اگین اینڈ اگین اینڈ اگین کہ دیز آر آور چلڈرن. یہ ہمارے بچے ہیں, یہ کسی غیر کے بچے نہیں ہیں, اور ان کا ہم پہ اتنا ہی حق ہے ایز پر دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, ایز پر دا سوسائٹل نارمز آف دس سوسائٹی, کہ ہم ان کو پیار بھی کریں, ان کو رسپیکٹ کریں, اور ان کے لیے ایک بہت اچھی انوائرمنٹ پیدا کریں جس کے اندر یہ بچے اپنی پوٹینشیل پہ بھی پہنچیں اور اس کو ایکسیڈ بھی کریں. سو دیٹ از مائی میسیج ٹوڈے کہ وی نیڈ ٹو ایڈریس دس ایشو, ٹیک دا بل بائی اٹس ہارنس اینڈ ایکسیپٹ دا چیلنج ایز اے سوسائٹی. اینڈ آئی ایم شیور کہ ہماری سوسائٹی میں اتنی اسٹرینتھ الحمدللہ ہے, اتنی ہمارے اندر ڈیپتھ ہے کہ ہم اس طرح کے ایشوز کو نہ صرف بڑے میچور طریقے سے ڈسکس کر سکتے ہیں بلکہ اس کے سولوشن کی طرف بھی ہم قدم ہو کے انشاءاللہ تعالی ہم پہنچ سکتے ہیں اور ایکسیڈ کر سکتے ہیں اپنی ایکسپیکٹیشنز. سو ود آل دس وی لو آور چلڈرن whether they are autistic or they are normal or whatever, and we inshallah will come up to the expectations of such kids کہ یہ اپنی زندگی میں بہت اچھی پھلیں پھولیں اور ترقی کریں. تھینک یو سو مچ.